आपकी वजह से मेरी मंगनी खत्म हो गई। आमिर के घर वालों ने इनकार कर दिया क्योंकि आप अपनी बेवकूफियों और बदतमीजियों की वजह से तलाक लेकर यहाँ आकर बैठ गई थी। अगर आप अच्छी और समझदार लड़कियों की तरह अपना घर बसा लेती तो आज हमारे हालात मुख्तलिफ होते। कितनी बार का किया हुआ गिला था, ना अल्फाज नए थे, ना अंदाज, और ना अम्मी की खामोशी। उन्होंने हमेशा की तरह नायाब को उसकी बदतमीजी पर नहीं टोका। उनकी खामोशी का मतलब था कि वो भी नायाब की सोच और बातों से मुत्तफिक हैं। उस्मा ने बेहद रंजीदगी से बारी बारी उन दोनों की तरफ देखा। जब लोगों के दिल बदल जाएं तो उनसे कोई भी गिला करने का फायदा नहीं होता, और गिला भी वहां किया जाता है जहां उम्मीदें जुड़ी हों। मैं बार बार अपनी सफाई नहीं दे सकती। मुकद्दर के फैसलों पर इंसान का इख्तियार नहीं होता। किसी औरत पर इल्जाम लगा देना दुनिया का आसान तरीन काम है। गैरों के लगाए गए इल्जाम गुस्सा दिलाते हैं, मगर अपनों के लगाए गए इल्जाम बहुत तकलीफ देते हैं। उसकी आवाज में अफसुर्दगी थी। आज उसके लिए कामयाबी का दिन था, मगर उसकी फैमिली के लिए इस कामयाबी की कोई अहमियत नहीं थी। उसका घर क्या खत्म हुआ, लोगों के चेहरे और रवैये ही बदल गए। बस यही कुछ आता है आपको, सिर्फ लफ्फाजी, चिकनी चुपड़ी बातें, डायलॉग। आखिर राइटर्स का और काम ही क्या होता है? महज बड़ी बड़ी बातें करना, खूबसूरत जुमलों का जाल बिछाना। हाँ। नायाब ने नफरत से सर झटका और दोबारा टीवी की जानिब मतवज्जो हो गई। एहसास कमतरी हसद को जन्म देता है, और हसद नफरत को, और नफरत रिश्तों की खूबसूरती को डस लेती है। उज़्मा का चेहरा धुआं धुआं हो गया। हाँ, राइटर्स को बस यही कुछ आता है, मगर जिंदगी सिर्फ कहानियां और ड्रामे लिखकर तो नहीं गुजरती ना। जिंदगी में कुछ और काम भी अहम होते हैं। अम्मी ने नायाब की हाँ में हाँ मिलाते हुए कहा, और मलाल भरी नजर उस पर डाली। अब इस अवार्ड का भला क्या करोगी? अगर सोने का होता तब बात भी थी। वो अफसुर्दगी से खड़ी सुनती रही। सोने चांदी के अलावा भी बहुत सी कीमती चीजें होती हैं। उसने अवार्ड की सतह पर उंगली फेरते हुए मध्यम और रंजीदा सी आवाज में कहा, आप भी किसको समझा रही हैं अम्मी? नायाब ने झुंझलाकर खफगी से माँ को तनबीही नजरों से देखा। अम्मी भी सर झटक कर खामोश हो गईं, यूं जैसे मजीद कुछ कहने का इरादा करते हुए तर्क कर दिया हो। उज़्मा बहुत खामोशी से चेहरा झुकाए अपने कमरे में चली आई। ला हासिल बहस सिर्फ दूसरों को जलील करने के लिए की जाती है। उसने बुक रैक के आगे बना शीशे का दरवाजा खोलकर एक कोने में अवार्ड रख दिया। वो रैक के सामने खड़ी कितनी ही देर इस सुनहरी अवार्ड को देखती रही। ये अवार्ड उसकी कामयाबी की निशानी था, उसकी मेहनत की दलील था, उसका इनाम था, उसके कैरियर की बुनियाद था, मीडिया इंडस्ट्री में उसका स्टेटस सिंबल था। मगर वो अपनी कामयाबी पर खुश होने की बजाय इतनी खामोश क्यों थी? उसके अंदर इतना सन्नाटा क्यों था? अहम चीजें उसे इतनी गैर अहम क्यों लग रही थी? ख्वाब पूरे होने के बाद भी अधूरे से क्यों लगते थे? उसकी आंखों में नमी चमकने लगी। वो धीरे से चलती हुई बेड के किनारे पर आ बैठी। उसके घर वालों को उससे गिले थे। उनकी नजर में वो एक नाकाम औरत थी। उसकी तलाक की वजह से उसकी बहन की मंगनी खत्म हो गई थी। ये उसका कसूर नहीं था, मगर इल्जाम उसी पर आया था। उसकी फैमिली उससे नाराज थी, मगर किसी ने ये नहीं सोचा कि असल कयामत भी तो उसी पर टूटी थी। उसने थके थके से अंदाज में पर्स की पॉकेट से मोबाइल निकाला। मोबाइल अभी तक साइलेंट पर था। कई लोगों की मिस्ड कॉल्स और मुबारकबाद के मैसेजेस आए हुए थे। वो बार बार सबके मैसेज पढ़ने लगी जब उसकी अजीज दोस्त किरण की कॉल आई। किरण की पहले भी कई मिस्ड कॉल्स आई हुई थीं, इसलिए उज़्मा ने उसका फोन रिसीव कर लिया। हेलो, वो थकी हुई आवाज में बोली। हेलो उज़्मा, बहुत बहुत मुबारक हो। तुमने तो मैदान ही मार लिया, बेस्ट राइटर का अवार्ड जीत लिया। फेसबुक पर मुबारकबाद के कमेंट्स का तांता बन गया है, किरण ने छूटते ही बेहद एक्साइटेड अंदाज में कहा। उज़्मा के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट चमकी। चलो, किसी को तो मेरे अवार्ड से खुशी हुई। थैंक यू, वो धीरे से बोली। किरण उसके अंदाज पर चौंक गई। क्या मतलब? भाई, सबको ही तुम्हारे अवार्ड की खुशी हुई है। हाँ, हासिदों का टोला अलग होगा, मगर तुम दुश्मनों की नहीं, दोस्तों की परवाह करो, किरण ने हंसते हुए कहा। वो ऐसी ही थी, हंसने हंसाने वाली, बड़ी से बड़ी बात को चुटकियों में उड़ाने वाली बेहद बातूनी सी लड़की। मेरा मसला यही है कि मैं दुश्मनों की परवाह भी करती हूँ। वो उदासी से मुस्कुराई। तुम्हारा ये मसला बहुत जल्द खत्म हो जाएगा, थोड़ा वक्त गुजरने दो। जब तुम अपनी लाइफ में सेट हो जाओगी तो पीछे मुड़कर देखना छोड़ दोगी, किरण ने उसे बेहद खलूस से समझाया।
وہ اس کے بچپن کی دوست تھی، اس کے دکھ سکھ کی ساتھی اور اس کی رازداں۔ وہ اس کی بات پر چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گئی۔ کرن دوبارہ بات شروع کر چکی تھی۔ اچھا بھائی، تمہاری اتنی شاندار کامیابی کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے، زبردستی ٹریٹ ہونی چاہیے، تھوڑا ہلا گلا کریں گے، مزہ آئے گا۔ وہ پرجوش انداز میں پروگرام بنانے لگی۔ ہاں مگر گھر پر نہیں۔ عظمیٰ کی آواز مدھم ہو گئی۔ کیوں؟ گھر پر کیوں نہیں؟ وہ تمہارا بھی گھر ہے، تمہیں کسی سے ڈرنے یا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا، کرن نے تیز لہجے میں کہا۔ تم نہیں جانتی۔ عظمیٰ کچھ کہتے کہتے رک گئی۔ میں سب جانتی ہوں، کرن نے بے پرواہی سے کہا۔ وہ اس کے گھر کے سب مسائل سے واقف تھی۔ میں نے تمہیں کافی کالز کی مگر تم فون نہیں اٹھا رہی تھی، تو میں نے تمہارے گھر کے فون پر کال کی۔ نایاب نے فون اٹھایا، میں نے مبارکباد دی تو بڑی بدتمیزی سے بات کی، مگر میں تمہارا لحاظ کر کے خاموش ہو گئی، ورنہ جواب دینا تو مجھے بھی آتا ہے۔ کرن کے لہجے میں شکایت نہیں تھی، مگر عظمیٰ شرمندہ ہو گئی۔ کرن سوری یار، نایاب کی طرف سے میں تم سے معافی مانگتی ہوں۔ ارے نہیں، تمہیں معذرت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ نایاب کو بھی جلد عقل آ جائے گی۔ جب اس کی شادی ہوگی تب اپنے پرائے کا فرق پتہ چلے گا، 14 طبق روشن ہو جائیں گے، پھر بڑی بہن کی قدر آئے گی۔ کرن نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ ہاں یہ تو ہے۔ اس نے ایک گہرا سانس لے کر تائیدی انداز میں سر ہلایا۔ اس لیے نایاب کی سٹوپڈ باتوں پر جلنے کڑنے کی کوئی ضرورت نہیں، اس کی باتوں کو اہمیت ہی نہ دو۔ دیکھو عظمیٰ، مسئلے مسائل تو زندگی کے ساتھ چلتے رہتے ہیں، بھلا ایسا کون ہے جس نے کبھی کوئی دکھ یا غم نہ اٹھایا ہو؟ اب مجھے ہی دیکھ لو، میری زندگی مسائل اور مشکلات سے بھری ہوئی ہے۔ میں اپنے گھر کی واحد کفیل ہوں، اور انہی مسائل کی وجہ سے ابھی تک میری شادی بھی نہیں ہو سکی، مگر میں نے خود کو کوئی روگ نہیں لگایا۔ روگی لوگوں کو دنیا چھوت سمجھتی ہے۔ کرن کی آواز میں تلخی تھی۔ عظمیٰ خاموشی سے اس کی بات سنتی رہی۔ وہ تو کرن کو کوئی تسلی بھی نہیں دے سکی۔ مجبوریوں کا زہر لوگوں کو تلخ بنا دیتا ہے۔ یوں ہی بات کرتے کرتے جیسے کرن کو کچھ یاد آیا۔ ارے ہاں، پچھلے دنوں میں نے ٹی وی پر پتہ ہے کس کو دیکھا؟ اس کی آواز میں بے ساختہ ایکسائٹمنٹ در آئی۔ کس کو؟ عظمیٰ نے نا علمی سے جواب دیا۔ دانیال مدثر کو، کرن نے انکشاف کیا۔ ایک لمحے کے لیے وہ ساکت رہ گئی۔ دانیال مدثر؟ اس نے زیر لب کہا۔ اس کے چاروں طرف اس نام کی بازگشت سنائی دینے لگی، یادوں کے تالاب میں جیسے کسی نے کوئی کنکر پھینکا تھا۔ ہاں، دانیال مدثر، ہمارا یونیورسٹی کلاس فیلو، تمہیں یاد تو ہوگا نا یار؟ اس نے تو ان 6 برسوں میں بڑی ترقی کر لی۔ اب تو وہ ایک نامور جرنلسٹ بن چکا ہے، ایک ٹاک شو کا ہوسٹ بھی ہے۔ میں نے اس کا شو ٹی وی پر دیکھا ہے، اب تو وہ پہچانا ہی نہیں جاتا۔ وقت لوگوں کو کتنا بدل دیتا ہے، کیسے کیسے لوگ کہاں سے کہاں پہنچ گئے۔ کرن اس کی کیفیات سے بے خبر کہے جا رہی تھی۔ آخری جملہ ٹھنڈی آہ بھر کر کہا گیا تھا۔ عظمیٰ کا ذہن جیسے خالی ہو گیا، وہ نگاہیں جھکائے کسی گہری سوچ میں گم تھی۔ کچھ ناموں کے ساتھ بڑی بڑی کہانیاں جڑی ہوتی ہیں۔ وہ بالکل چپ ہو گئی۔ ہلو عظمیٰ؟ کرن نے اس کی خاموشی محسوس کرتے ہوئے اسے پکارا۔ وہ جیسے گہری سوچوں سے چونکی۔ اچھا کرن، میں بہت تھک گئی ہوں، تم آؤ گی تب خوب باتیں کریں گے، وہ بمشکل بولی۔ ہاں ٹھیک ہے، تم اپنا بہت خیال رکھنا۔ کرن نے اس کی غائب دماغی محسوس کر لی۔ خدا حافظ، عظمیٰ نے دھیرے سے کہا اور فون بند کر کے سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا۔ چند لمحے وہ یوں ہی خالی اس ذہنی کی کیفیت میں بیٹھی رہی۔ دانیال مدثر، جرنلسٹ، نیوز اینکر، ٹی وی ہوسٹ۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام لیا۔ ماضی کے دھندلے آئینے شفاف ہونے لگے، جن میں بہت سے عکس نظر آ رہے تھے۔ اس نے جیسے اس نام کو ذہن سے جھٹکنے کی کوشش کی اور اٹھ کر بیڈ کی چادر ٹھیک کرنے لگی۔ اس نے سوچا کہ اب اسے سو جانا چاہیے، کیونکہ صبح اسے جلدی جانا تھا۔ دانیال مدثر اب جرنلسٹ تھا یا ہوسٹ یا جو بھی تھا، یہ اب اس کا درد سر نہیں تھا۔ 6 برسوں میں بہت کچھ بدل گیا تھا۔ اسے فی الحال اپنے مسائل پر فوکس کرنا تھا۔ اس نے لائٹ بجھا کر لیمپ آن کیا اور اپنے بیڈ پر آ گئی۔ کل کا دن اس کی زندگی کا بہت اہم دن تھا، آج کے دن سے زیادہ اہم۔